चची चची, ये आप क्या कर रही हैं? मैं इस अजीब सी आवाज पर अपने कमरे से बाहर निकली तो बाहर का मंजर देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। बाहर चचा जमीन पर पड़े करा रहे थे, जबकि चच्ची हाथ में एक डंडा थामे चचा को मार रही थी। ये देखकर तो मेरी चीख बुलंद हो गई, लेकिन चची ने मेरी जानिब नहीं देखा। मैं उन्हें रोकना चाहती थी पर उन्होंने मेरी सुनी ही नहीं। हैरत मुझे इस बात पर थी कि अच्छे भले सेहतमंद इंसान थे, लेकिन मजाल है जो वो चच्ची का हाथ पकड़कर उन्हें रोक रहे हों। बल्कि वो तो जमीन पर ऐसे चित लेटे थे जैसे उन्हें चच्ची ने नहीं बल्कि हजारों गुंडों ने घेर रखा हो। इससे पहले कि मेरे हवास मुअत्तल होते चच्ची एक जानिब को ढह सी गई। वो शायद बेहोश हो चुकी थी। इसके बाद चच्चा उठे और उन्होंने चच्ची को कराहते हुए अपनी बाहों में उठाया और अपने कमरे में ले गए। मैं हैरान परेशान ये मंजर देख रही थी और फिर अपने कमरे में पलट गई। ये कुछ देर तो समझ ही नहीं आया कि मैंने क्या देखा है। जो देखा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज हम आपके लिए एक ऐसी प्रोडक्ट लाए हैं जिसका नाम है मेंज़ा ब्यूटी क्रीम। नाज़रीन, हर मर्द खूबसूरत नज़र आना चाहता है। सब मार्केट में मौजूद मुख्तसर सेहत केमिकल क्रीमों के इस्तेमाल से बचें और सबसे रिज़ल्ट और शोहरत याफ्ता मेंज़ा ब्यूटी क्रीम का इस्तेमाल करें। यह क्रीम दाने, स्याह हल्के, मुर्दा जल्द के खुलियात, चेहरे की स्याही को दूर करती है। इसके बाकायदा इस्तेमाल से चेहरे की रंगत में बेपनाह खूबसूरती और निखार पैदा होता है। इंतहाई मुख्तसर अरसा और हैरत अंगेज़ बेहतर नताइज के लिए सिर्फ़ और सिर्फ मेंज़ा ब्यूटी क्रीम का इस्तेमाल करें। मेंज़ा ब्यूटी क्रीम न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंडिया, अमेरिका, सऊदी अरब और दूसरे ममालिक और दूसरे बेशुमार ममालिक में बड़ी तेज़ी से मकबूल होने वाले वाहिद प्रोडक्ट हैं, जिसने इंतहाई कम अरसे में कॉस्मेटिक्स की दुनिया में तहलका मचा दिया है। पाकिस्तान भर में अल्हम्दुलिल्लाह हम वाहद सेलर ही हैं जो अपने सार्फिन तक 100% ओरिजिनल प्रोडक्ट पहुंचा रहे हैं। मिलते जुलते नामों से धोखा मत खाएं। सेहत और जिल्द को गैर मयारी क्रीमों से हमेशा करिए ख़राब मत करें। मेडिकली तौर पर परफेक्ट और स्किन माहिरीन की तजवीज़ करदा क्रीम सिर्फ़ और सिर्फ मेंज़ा ब्यूटी क्रीम ही इस्तेमाल करें। मेंज़ा ब्यूटी क्रीम लटकी हुई जिल्द, बेरौनक चेहरा और ऐसी स्किन जिसके टिश्यूज़ बिल्कुल टूट चुके हों पर बहुत तेज़ी से असर करती हैं और चेहरे को दोबारा से तरोताज़ा और जाज़ब नज़र बनाती हैं। तो देर मत करें, नीचे दिए हुए नंबरों पर रब्ता करें और पूरे पाकिस्तान में किसी भी जगह पर आप अपने घर बैठे हुए अपनी प्रोडक्ट मंगवा सकते हैं। है वो सच था भी या नहीं? क्या मैं किसी ख्वाब के ज़ेरे असर तो नहीं थी? मुझे कुछ भी समझ नहीं आया और न जाने कब मेरी आंख लग गई। मुझे इतनी सुबह सुबह जागने की आदत नहीं थी। मेरे तो हवास पहले ही उड़ चुके थे। अब तो जैसे मैं बेड पर लेटी वैसे ही सो गई। जाने दिन के किस पहर मेरी आंख खुली तो बाहर से धूप अंदर आ रही थी। सुबह वाला वाक़या मेरे जहन से टकराया तो मैं झटके से उठ बैठी और सोचने लगी कि सुबह जो हुआ वो मैंने हकीकत में देखा था या ख्वाब था। मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। मैंने आज तक ये तो देखा था कि लाजमी के मर्द औरत को बुरी तरह से पीटते हैं। आज मैंने पहली बार किसी औरत को देखा था जो एक मर्द को बुरी तरह से मार रही थी। मेरे तो हलक में जैसे कांटे उगाए। प्यास का एक समंदर अंदर उबल पड़ा था। कमरे में पानी नहीं था। मैं बिस्तर से उठी और सीधा किचन की जानिब चली कि पहले पानी पीऊंगी, बाद में फ्रेश होंगी। किचन में चच्ची को देखकर ग्लास मेरे हाथ से छूटकर नीचे गिर चुका था। आवाज पर चच्ची ने पलटकर देखा और कहा कि अरे ज़ैनब, आज तो बहुत लेट उठी हो तुम। बताओ तबीयत कैसी है? देखो मैं खाना बना रही हूँ। अब तो दोपहर के खाने का वक्त हो चुका है और तुमने तो नाश्ता भी नहीं किया। मैं तो हैरत से उन्हें देख रही थी। वो कैसे हंस हंस कर बातें कर रही थी। उन्होंने नहा धोकर साफ सुथरे कपड़े पहने हुए थे और लिपस्टिक भी लगाई हुई थी। सुबह वो जिस कदर खौफनाक लग रही थी अब इस कदर नर्म और शफीक सी लग रही थी। सुबह वाले वाक़े का उनके चेहरे पर दूर दूर तक शक व शायबा भी नहीं था, यूं जैसे कुछ हुआ ही ना हो। वो बोल रही थी और खामोशी से मैं सुन रही थी। मेरे चेहरे पर बेयकीनी और हैरानी नुमायां थी। मुझे बुत बने देखकर उन्होंने मुझे देखा और कहा, फिर परेशानी से पूछा कि क्या हुआ ज़ैनब, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? वो मेरी जानिब बढ़ी थी पर डर कर झटके से मैं पीछे हुई। मेरी इस हरकत पर उनकी पेशानी पर परेशानी की लकीरें उभरी थी। वो शायद समझ रही थी कि मेरी तबीयत खराब है पर
میں وہاں سے ایسی بھاگی جیسے وہ ابھی مجھے پکڑ کر مارنا شروع کر دیں گی۔ اپنے کمرے میں آ کر میں چھپ گئی۔ کتنی ہی دیر میرے اوسان خطا رہے۔ مجھے ہوش اس وقت آیا جب میرے فون نے بجنا شروع کیا۔ میں نے دیکھا تو میری اکلوتی سہیلی کا فون تھا۔ میں اتنی پریشان تھی کہ میں نے جھٹ سے فون اٹھایا اور سب کچھ اسے بتا دیا۔ میری بات سن کر وہ قہقہے لگا کر ہنسی اور دیر تک میرا مذاق اڑاتی رہی کہ تم نے ضرور کوئی خواب دیکھا ہوگا۔ اس سے بات کر کے میری پریشانی کافی حد تک کم ہو گئی تھی اور مجھے بھی یقین سا آ گیا تھا کہ میں نے خواب ہی دیکھا تھا۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد میرے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی تو میں نے باہر نکل کر دیکھا۔ کمرے کے باہر چچا کھڑے تھے۔ انہوں نے مجھے دیکھتے ہی پوچھا کہ زینب پتر کیا ہوا؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ تمہاری چچی بتا رہی تھی کہ شاید تم ٹھیک نہیں ہو۔ وہ پریشانی سے پوچھ رہے تھے۔ ان کے چہرے پر بھی صبح والے واقعے کی کوئی رمق نہیں تھی۔ وہ بالکل نارمل تھے۔ بھلا کوئی آدمی اپنی بیوی سے مار کھا کر ایسے نارمل رہ سکتا ہے؟ بس اسی لمحے مجھے یقین ہو گیا کہ میں نے سچ میں کوئی خواب ہی دیکھا ہے۔ میں نے فوراً اپنے تاثرات پر قابو پایا اور چچا سے کہا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں چچا، بس رات دیر تک پڑھتی رہی نا، اسی وجہ سے ذرا لیٹ اٹھی ہوں۔ اچھا۔ انہوں نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلایا اور ہولے سے مسکرا دیے۔ چچا نے پھر مجھے کہا کہ جلدی آ جاؤ، ہم تمہارے کھانے پر انتظار کر رہے ہیں، اور میں ان کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ چچا اور چچی کی کوئی اولاد نہ تھی، وہ گاؤں میں اکیلے رہتے تھے۔ میرے دادا اور دادی دونوں فوت ہو چکے تھے، جبکہ میں اپنے ابا کے ساتھ شہر میں رہتی تھی۔ میں اپنے ایک پروجیکٹ کے سلسلے میں گاؤں آئی تھی۔ مجھے گاؤں کے کلچر کو قریب سے دیکھنا تھا۔ مجھے گاؤں میں رہنے والے لوگوں اور ان کے مسائل پر رپورٹ لکھنی تھی۔ میں ابھی کل ہی آئی تھی اور آج صبح مجھے یہ منظر دیکھنے کو ملا جسے میں نے خواب سمجھ کر جھٹلا دیا۔ پر یہ مجھے بعد میں پتا چلا کہ جسے میں نے خواب سمجھا تھا وہ دراصل خواب نہیں بلکہ ایک حقیقت تھی، ایک بھیانک حقیقت۔ میں نے یہ محسوس کیا تھا کہ چچی اور چچا دونوں میں بہت پیار تھا۔ اولاد نہ ہونے کے باوجود بھی دونوں نے کبھی ایک دوسرے کو نہیں چھوڑا تھا۔ چچی میرے سامنے چچا کو خود کھانا کھلا رہی تھی اور اس وقت مجھے احساس ہوا تھا کہ میاں بیوی کا رشتہ کس قدر مضبوط ہوتا ہے۔ خیر، شام ہوتے ہی میں کپڑے بدل کر اپنا کیمرہ سنبھال کر باہر نکل گئی۔ میرے پاس ایک ٹیپ ریکارڈر بھی تھا۔ مجھے اب لوگوں سے بات چیت کرنی تھی اور یہاں کے لوگوں کے مسائل جاننے تھے۔ میں رات گئے تک اسی کام میں لگی رہی، پھر واپس آ کر بنا کھانا کھائے ہی سو گئی۔ صبح جب میری آنکھ اسی مانوس آواز سے کھلی جس سے کل کھلی تھی تو میں جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ مجھے چچی کی عجیب اڑانے والی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ میں نے ٹائم دیکھا تو صبح کے 5:30 بجے کا وقت تھا۔ میں نے پوری تسلی کی کہ واقعی وہ آوازیں باہر سے آ رہی تھی اور یہ کوئی خواب ہرگز نہیں تھا۔ چنانچہ میں نے ڈرتے ڈرتے کمرے کا دروازہ کھولا اور صحن میں گرے چچا کو دیکھ کر منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی چیخ روکی۔ چچی اسی ڈنڈے سے چچا کو مار رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں تھی، جبکہ چچا نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی چیخ روکی ہوئی تھی۔ میں نے جلدی سے یہ منظر موبائل میں ریکارڈ کر لیا تھا۔ کچھ دیر بعد ہی چچی بے ہوش ہو کر گر گئی تو چچا خاموشی سے چچی کو اٹھا کر لے گئے۔ میرا دل تو ایسے دھڑک رہا تھا جیسے پسلیاں توڑ کر باہر آ جائے گا۔ یعنی جو میں نے کل دیکھا وہ خواب نہیں تھا، یہ ثابت ہو چکا تھا۔ تو وہ لوگ اتنے آرام سے کیسے رہ رہے تھے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں ہو؟ میں اتنی خوف زدہ ہوئی کہ رونے لگ گئی۔ پھر جانے کب تک میں روتی رہی اور ڈرتی رہی۔ ویسے تو میں کوئی نازک مزاج لڑکی نہیں تھی، لیکن چچی کی حالت مجھے ڈرا کر رکھ رہی تھی۔ وہ ساری باتیں یاد آنے لگیں جو گاؤں میں جنوں اور بھوتوں کی مشہور ہوتی ہیں۔ اس سے پہلے کہ میرا دماغ پھٹ جاتا میں نے فٹافٹ اپنی اس سہیلی کو فون ملایا اور اسے سب بتایا۔ پہلے تو اسے لگا کہ میں مذاق کر رہی ہوں، لیکن پھر میری حالت دیکھ کر وہ بھی پریشان ہو گئی، اور جب میں نے اسے ویڈیو بھیجی تو اس کا وہی ری ایکشن تھا جو میرا تھا۔ اس نے کہا، مائی گاڈ زینب، تمہاری چچی انسان کم اور حیوان زیادہ لگ رہی ہے۔ میں تو کہتی ہوں کہ پولیس کو بتا دو۔ لیکن میرا دماغ پوری طرح سے الجھا ہوا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ بھلا چچا چچی سے کیوں مار کھا رہے ہیں، اور مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے وہ خود ہی ایسا کر رہے ہیں۔ مار کھانے کے دوران وہ پورے ہوش میں ہوتے ہیں اور چچی کو روکنے کی کوشش نہیں کرتے، بلکہ خود کو چیخوں کا گلا گھونٹ دیتے ہیں۔ وہ تب تک مار کھاتے ہیں جب تک چچی تھک ہار کر بے ہوش ہو کر نہیں گر جاتی، اور اس کے کچھ ٹائم کے بعد سب نارمل ہو جاتا ہے۔ چچی چچا آرام سے رہ رہے ہوتے ہیں۔ میری بات سن کر میری سہیلی نے کہا کہ معاملہ تو واقعی الجھا ہوا ہے، لیکن پولیس معاملے کی تہہ تک پہنچ جائے گی، بس تم جلدی سے یہ سب کچھ پولیس کو بتا دو۔ میں نے کہا، نہیں پاگل،
मैं तब तक कोई कदम नहीं उठा सकती जब तक मुझे खुद सच्चाई का इल्म ना हो, और मैं बहुत जल्द ये राज जान लूंगी कि आखिर चच्ची और चचा के दरमियान ऐसा चल क्या रहा है। फिर मैंने फोन बंद कर दिया और सोचने लगी कि कैसे इस राज से पर्दा उठाऊं। अचानक मेरे जहन में आया कि यकीनन चचा रात को ऐसा कुछ करते होंगे जिसे चच्ची सुबह गुस्से से उन्हें मारती हैं। बस ये गुस्सा सुबह को ही क्यों आता है और बेहोश होकर क्यों गिर जाती हैं। सोच सोच कर मेरा दिमाग दर्द से फटने लगा। मैं सुबह से शाम तक कमरे में ही रही। एक तो मुझे खौफ आ रहा था और दूसरा मुझे कुछ राह भी तो निकालनी थी। चचा और चची ने भी मुझे कभी भी डिस्टर्ब नहीं किया, क्योंकि मैंने कहा था कि रात को देर तक पढ़ाई करती हूँ और दिन में सोती हूँ। शाम में चचा लाजमी बाहर जाते थे। मैं उस वक्त कमरे से निकली, चची खाना बना रही थी। मैंने डरते डरते चची से बात करने की कोशिश की, क्योंकि मैंने जो रूप उनका देखा था वो इस कदर भयानक था कि खुदा की पनाह। मैंने चची से उगलवाने की कोशिश की और कहा कि चची, आप चचा से इतनी मोहब्बत से रहती हैं, इसका राज क्या है। मेरी इस बात पर चची के हाथ एक पल को कांपे। चेहरे पर एक रंग आया और एक गया। उनके चेहरे पर एक साया सा लहराया था, लेकिन फिर वो मुस्कुरा कर बोली, मोहब्बत की शादी थी ना, अल्लाह ने कामयाब रखी है। मुझे चच्ची के तासुरात से पक्का यकीन हो गया था कि दाल में कुछ काला जरूर है। फिर मैंने चच्ची से पूछा कि आपको औलाद की कमी महसूस नहीं होती। इस पर चच्ची की आंखों में पानी आ गया और चच्ची ने कहा कि औलाद तो अल्लाह की देन है, बस क्या बताऊं, बहुत ज्यादा कमी महसूस होती है, लेकिन अल्लाह की मर्जी के आगे क्या कर सकते हैं। कुछ देर में चच्ची से बातें करती रही। फिर मैंने ना महसूस अंदाज में किचन से निकलकर चच्ची और चचा के कमरे की जानिब जाना मुनासिब समझा। मैंने जल्दी से अपना कैमरा वहां एक कोने में छुपा कर रख दिया ताकि चच्ची और चचा को पता भी न चले और चच्ची और चचा के दरमियान जो भी हो उसका मुझे पता चल जाए। मेरा ऐसा कोई गलत मकसद नहीं था, मैं बस हकीकत से पर्दा उठाना चाहती थी। इसके बाद मैं घर से बाहर निकल आई। मैंने गांव की चंद औरतों से बातचीत की और अपने चचा और चची के बारे में पूछा। मुझे चचा के बारे में अच्छे कमेंट मिले थे, जबकि चची का नाम सुनते ही औरतों ने बुरा सा मुंह बनाया और कहा कि तुम्हारी चची को तो दौरे पड़ते हैं, पूरा मोहल्ला जानता है, ये तो तुम्हारा चचा भला आदमी है जो ऐसी औरत का साथ निभा रहा है। उनकी बातें सुनकर मैंने गहरा सांस लिया। ये तो मैं देख ही चुकी थी कि चची जितनी अच्छी बनती थी इतनी थी नहीं। खैर, मैं वापस आ गई और सारी रात जाग कर गुजारी। सुबह होते ही वही रोज का ड्रामा शुरू हुआ। मैं आज कमरे से बाहर नहीं निकली थी। मैं जानती थी कि बाहर क्या हो रहा है। कुछ देर बाद खामोशी छा गई। अब मुझे वो कैमरा चाहिए था, चुनाचा मैं चुपके से उनके कमरे की जानिब गई। चची और चचा दोनों बेखबर सो रहे थे। मैंने जल्दी से कैमरा उठाया और कमरे में आ गई। इसके बाद जो मैंने देखा उसने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। मैंने देखा कि चचा ने जनाना लिबास पहना हुआ था, मेकअप किया हुआ था और औरतों के अंदाज में चच्ची से बात कर रहा था। चच्ची हाथ बांधे जमीन पर पड़ी थी और चचा से कह रही थी कि इतने साल हो गए हैं तुमने मुझे कैद कर रखा है, तुम मर्द नहीं हो, एक ख्वाजा सरा हो, अब तो मुझे जाने दो। लेकिन चचा ने औरतों के अंदाज में कहका लगाया और कहा कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, तुम्हें कभी आज़ाद नहीं करूँगा। इसके बाद चचा ने चच्ची का मुंह पकड़ा, उन्हें जबरदस्ती दवाई खिलाई। दवा खाकर चच्ची तड़पने लगी, उनकी हालत बुरी हो रही थी। इसके बाद चचा ने मर्दों वाले कपड़े पहनकर मुंह धो लिया। इसके बाद चचा ने चच्ची को उठाया। अब चच्ची गुस्से से चचा को देख रही थी और फिर चचा ने वो डंडा चच्ची को पकड़ाया और उसे कमरे से बाहर ले गया। आगे मैं जानती थी कि क्या होता है। मेरी तो रूह काम गई थी। तभी मेरे दरवाजे पर दस्तक होने लगी। चचा गुस्से से मुझे बाहर आने का कह रहे थे। मैंने जल्दी से पुलिस को फोन कर दिया और फिर पुलिस आ गई। वीडियो देखने के बाद पुलिस ने चचा को गिरफ्तार कर लिया। दरअसल चचा एक ख्वाजा सरा थे, लेकिन वो मर्दों की तरह रहना चाहते थे, बल्कि पता ही नहीं चलता था कि वो ख्वाजा सरा हैं। चच्ची से उन्हें मोहब्बत हो गई और फिर शादी कर ली, लेकिन शादी की पहली रात ही चचा की हकीकत चच्ची को पता चल गई। चुनाचा चचा ने चच्ची की ऐसी धुलाई की और ऐसी दवा खिलानी शुरू कर दी जिससे चच्ची को दौरे पड़ने लगे और उन्हें कुछ याद नहीं रहता था। चचा ने चच्ची को कैद किया हुआ था, जबकि बाहर मशहूर कर रखा था कि चच्ची बांझ है और पागल है। मुझे चच्ची की हालत पर रोना आता था। चचा की गिरफ्तारी के बाद चच्ची आज़ाद हो गई। उन्होंने मेरे हाथ मोहब्बत से चूमे और मेरा शुक्रिया अदा किया। मैं जान गई थी कभी कभी जो नजर आता है वो होता नहीं है। मेरा प्रोजेक्ट तो रह गया था, लेकिन मैंने किसी को आज़ादी दिला दी थी। मैं बहुत खुश थी।
السلام علیکم جی، آج آپ کے لیے لایا ہوں ایک ایسا پروڈکٹ جس کا نام ہے لال فری کیپسول۔ لال فری کے استعمال سے دوستو آپ اپنی سیکس ٹائم بڑھا سکتے ہیں، اپنے لن کو موٹا کر سکتے ہیں، لن کو سخت کر سکتے ہیں اور لن کی جو پگڑی ہے اس کو موٹا کر سکتے ہیں۔ دوستو لن کو موٹا، سخت اور اس میں سیکس بڑھانے کے لیے آپ استعمال کریں لال فری کیپسول۔ لال فری کیپسول دوستو ایک ایسا پروڈکٹ ہے جس کی استعمال سے آپ اپنے لن کو اتنا لمبا کر سکتے ہیں جتنی آپ کی سوچ بھی نہیں ہوگی۔ دوستو لن کو موٹا اور سخت کرنے کا ایک ہی طریقہ جس کا نام ہے لال پری کیپسول۔ لال پری کیپسول کے استعمال سے دوستو جب آپ اپنی بیوی کے ساتھ سیکس کریں گے تو بیوی آپ کو یہی بس بس کی آوازیں اور چیخیں نکال لے گی۔ دوستو اس کی مدد سے ایک تو لن اتنا سخت ہو جاتا ہے، موٹا ہو جاتا ہے کہ بندہ چاہتا ہے کہ میں اب دیوار میں بھی سوراخ کر لوں۔ دوستو لن کو موٹا اور سخت کرتا ہے۔ اس کے علاوہ دوستو اگر آپ کی عمر بڑھ گئی ہے اور اب آپ کا لن کڑا نہیں ہوتا تو آپ استعمال کریں لال پری کیپسول۔ لال پری کیپسول کے استعمال سے آپ کے لن میں اتنی سختی آ جائے گی کہ آپ چاہیں گے تو اس سے آپ دیوار میں بھی سوراخ کروا سکتے ہیں۔ دوستو یہ ایک ایسا پروڈکٹ ہے جس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ دوستو لال فری کیپسول کے استعمال سے آپ اپنی بیوی کو مکمل طور پر مطمئن کر سکتے ہیں اور اپنی بیوی اس کے استعمال سے آپ کو یہی بتائے گی کہ اس سے اچھا پروڈکٹ اور کوئی نہیں ہے اور اس نے تو مجھے مطمئن ہی کر دیا۔ دوستو لال فری کا جو قیمت ہے یہ بہت مناسب ہے، یہ آپ کو ہمارے دی ہوئے کانٹیکٹ نمبر پر مل جائے گی۔ دوستو لال فری کیپسول قیومی دواخانہ میں بہت آسانی سے ملتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ اسکرین پر جو کانٹیکٹ نمبر ہے اس پر آپ کو پاکستان میں کہیں بھی مل سکتا ہے۔ دوستو لال فری کے استعمال سے آپ کے لن میں جو رگیں ہوتی ہیں وہ بڑی ہو جاتی ہے اور آپ کا لن اتنا سخت ہو جاتا ہے کہ کوئی جو ہے نا یہی کہے گا کہ یہ تو لوہے کا لن ہے۔ اور دوستو لال فری کیپسول کے استعمال سے تو آپ اپنی بیوی کو مطمئن کروا سکتے ہیں۔ اس